इस्लामाबाद और रावलपिंडी का जो मकाम है, यहाँ पर किसी किस्म का हमें कोई लीडरशिप नज़र नहीं आई, किसी किस्म के कोई मुजाहिरीन नज़र नहीं आए। फेलियर है लीडरशिप के लिए कि आपकी कॉल पर कोई एक सियासी कारकुन मौजूद नहीं था उस मुजाहिरे वाली जगह पर जहाँ पर आकर आपने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना था। ये सारी वैल्यू है इमरान खान की। खान कॉल देता है तो लोग डी चौक पर भी पहुंचते हैं, बेशक जितनी मर्जी रुकावटें लगी हों। तो ये भी देखने को मिल रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं वो डिसहार्ट हैं, वो किसी किस्म का भी अब स्टेप नहीं उठाना चाह रहे कि जब तक खान साहब हमें खुद कॉल नहीं देंगे या कोई फाइनल कॉल नहीं हमें मिलती, हम अब किसी भी किस्म के इस तरह के मुजाहिरों में नहीं आएंगे। हम हमेशा की तरह गिरफ्तारियाँ देते हैं, हम हमेशा की तरह शेलिंग फेस करते हैं, रबर बुलेट्स फेस करते हैं, लेकिन एट दी एंड जो नतीजा निकलता है वो कोई डील की सूरत में निकल आता है। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं, जो हमारे ज़राए हैं, वो हमें बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं वो ये बयानियाँ रखे हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूँ कामिल कामरान और आप देख रहे हैं सोच न्यूज़। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मौजूद हूँ कमेटी चौक रावलपिंडी के मकाम पर। आज जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने सपोर्टर्स से मुल्क गिर एहतजाज का जो है वो ऐलान किया था, इसी तरह रावलपिंडी का जो मकाम है वहाँ पर कमेटी चौक में जो मुजाहिरीन को कहा गया था जी कि आपने आके अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना है। पहले टाइम दिया गया जुम्मे के बाद का, फिर टाइम हुआ 3:30 का और अब टाइम तकरीबन 5:30 होने जा रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं वो हमें कोई ख़ास नज़र नहीं आ रहे। जो रास्ते हैं मेरे आप अकब में देख सकते हैं कि जुज़वी तौर पे बंद किए हुए हैं, ट्रैफिक रवां है, ट्रैफिक बस हल्के फुल्के कंटेनर्स लगा के रोकी गई हुई है, जुज़वी तौर पर ट्रैफिक चल रही है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं वो हमें नज़र नहीं आ रहे। पुलिस की जो नफरी है वो भारी तादाद में मौजूद है, लियाकत बाग के मकाम पर भी, कमेटी चौक पर भी, और ये जो एरिया है इसके दरमियान में मिड पॉइंट्स पे भी काफ़ी एक पुलिस के एहलकार मौजूद हैं। इनके हाथ में शेलिंग वाली गन्स जो एज़ यूजुअल होती ही हैं। इसके अलावा जो है वो अपने सिक्योरिटी जो भी इनके पहनने वाली चीज़ें होती हैं वो भी मौजूद हैं। लेकिन बात वहीं पे आ जाती है कि ये सब चीज़ें वहाँ पे इस्तेमाल होंगी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स निकलेंगे। तो इस टाइम तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स कहीं पे नज़र नहीं आ रहे। इक्का दुक्का कहीं पे कोई नज़र आता है तो नज़र आता है, इसके अलावा किसी के हाथ में कोई झंडा, किसी के पास कोई नारेबाजी, कुछ भी नहीं है। मज़ीद जो आगे की डेवलपमेंट्स होंगी वो आपके साथ शेयर करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन इकराम, बड़ी मुश्किल से हमें एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सपोर्टर मिला है। सर कहाँ गायब है बाकी सारी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको अब वो माथे पे पीटीआई का आजकल जिस तरह के हालात हैं वो माथे पे कोई लगा के नहीं निकलता पीटीआई वाले। मेरे ख्याल से यहाँ पे जितने भी साइडों पे खड़े होंगे पीटीआई के ही होंगे, सारे पीटीआई के होंगे इंशाल्लाह। ये आप यहाँ पे जहाँ भी देखेंगे सपोर्टर पीटीआई के निकलेंगे, नज़र आपको नहीं आएंगे। सिर्फ ये अलग बात है क्योंकि आजकल जो हालात चल रहे हैं तो वहाँ यहाँ पे इतनी अवाम अभी मौजूद नहीं। आप उधर लियाकत बाग चले जाएँ, वहाँ भी साइडों पे लोग बैठे हुए हैं, अपनी क़यादत का इंतज़ार कर रहे हैं कि कॉल किस टाइम होगी, किस टाइम लोग निकले ना निकले। तो इंशाल्लाह ये कोई ऐसी बात नहीं है। अगर नहीं आती तो बस बैठे रहेंगे। नहीं, ये देखें, एक प्रोटेस्ट का मतलब ये है कि आप अपनी आएँ, आप प्रोटेस्ट करें अपनी। वो कहते हैं बाहर के ममालिक में अपने बैनर लगा के प्रोटेस्ट किया जाता है। हम उसी तरह के ये समझ लें अलामती हमारा एहतजाज है कि हम निकलें। जो कल 2 दिनों से जो आपने देखा होगा कि जिस तरह पंजाब कॉलेज का मसला है, तो हमें ये शक है कि कहीं उस मसले के अंदर ये भी कोई इन्वॉल्व न किया जाए, तो इसलिए भी थोड़ा सा एहतियात से ही वो मामलात हो रहे हैं। बाकी इंशाल्लाह खान पाकिस्तान की वो एक तकदीर बन चुका है कि खान के अलावा पाकिस्तान में अब बिल्कुल निज़ाम नहीं चल सकता। आपने देख लिया जो 75 साल से लोग हमारे ऊपर बिठाए हुए थे, उन्होंने मुल्क का क्या हाल किया। आपने उनको बिठा के मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, गरीब से उसकी रोटी छीन ली। आपने जो आईनी तरमीम लेके आना चाह रहे हैं, अवाम उसके हक़ में नहीं है। आप ये समझ लें अपने धोखों में असम्बलियों के इजलासों में तरमीम करते रहेंगे, आप उधर से जो बैकडोर जो चैनल है वो इस्तेमाल करते रहे, लेकिन जब अवाम में आएंगे तो आपको अवाम बताएगी कि किसकी हुक्मरानी है और किसकी हुक्मरानी होनी चाहिए। तो अगर अवाम की मानी जाए तो हुक्मरान तो वो है, वज़ीर-ए-आज़म तो वो है जो 1.5 साल से अंदर बैठा हुआ है। हकीकी मानों में तो वज़ीर-ए-आज़म वो है आपका, उस मुल्क तो उससे चलना चाहिए। आपने तो चोर दरवाजे से बैठाए हुए हैं, आपने चंद सरबाज। तो ये तो जब ये हुकूमत आईनी हुकूमत आएगी तो ये लोग तो बाहर भाग जाएंगे। अवाम को सबको पता है, यहाँ पे कोई ऐसा नहीं है कि अवाम को नहीं पता। छोटे बच्चे भी समझ चुके हैं। आपने ये देखा कल परसों जो पंजाब कॉलेज में वाक़या हुआ, अवाम स्टूडेंट्स किस तरह से बाहर निकले हैं। आप
بات یہ آ چکی ہے، عوام اس ٹائم اس جگہ پہ پہنچ چکی ہے، ان کی برداشت سے باہر ہو چکا ہوا ہے۔ اب یہ عوام جو نکل رہی ہے، یہ غریب عوام ہے، اپنی دیہڑیاں لگانے والی عوام ہے، یہ باہر نکل رہی ہے، اس لیے نکل رہی ہے کہ اپنے حقوق کے لیے۔ یہ جو ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے حقوق سلب کیے ہوئے ہیں۔ عوام اب جو وہ کہتے ہیں کہ جس کے ہاتھ میں جو ہے وہی کر سکتا ہے نا۔ اب وہ جو احتجاج کے لیے باہر نکلتا ہے، جو جس طرح سے نکلتا ہے، اپنے وہ باتوں سے منع کرتا ہے، اپنی باتوں سے، لیکن ووٹ جب حقیقی معنوں میں عوام کے اوپر آئے گی، عوام ان کو دکھائے گی وہ چور دروازہ، ان کو باہر بھگا کے رہے گی، اور یہ ملک میں رہنے کے قابل نہیں ہے، اور انشاءاللہ ایسا ہوگا۔ گرفتاریاں عمل میں لائی جائیں گی، تیار ہیں؟ بالکل ضرور، اس میں تو خان جیل میں ہے، ساری عوام کو جیل میں ڈال دیں گے، ریڈی مانوں کو جیل میں ڈال دیں، عام عوام کو ڈال دیں، کوئی اس میں فرق نہیں پڑے گا۔ جیلیں تو بھری ہیں، عوام سے ہی ہونی ہیں، جیلیں کس لیے بنائی گئی ہیں؟ کوئی پیغام دینا چاہیں؟ پیغام میرا یہی ہے کہ عام عوام کے لیے کہ آپ ریڈی سے لے کے دکاندار سے لے کے ہر بندہ باہر نکلے، اور یہ جس طرح سے یہ حکمرانوں نے ہمارے اوپر مہنگائی مسلط کی ہوئی ہے، ان کو وہ دکھائیں کہ عوام کی پاور کیا ہوتی ہے۔ حقیقی معنوں میں انشاءاللہ پاکستان آزاد ہوگا۔ جب تک ایک عام عوام نہیں نکلے گی، تب تک حقیقی معنوں میں آزاد نہیں ہو سکتا۔ ان چوروں کو باہر بھیج کے ہم انشاءاللہ دم لیں گے۔ ہم اس وقت کمیٹی چوک کے مقام پر موجود ہوں، صبح سے انتظار کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں، جو مظاہرین ہیں، وہ آئیں گے اور اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں گے۔ وقت تقریباً 7 بج چکے ہیں، لیکن اس وقت تک ہمیں کوئی ایک پاکستان تحریک انصاف کا سپورٹر اپنے جھنڈے کے ساتھ، کسی قسم کے کوئی بینر کے ساتھ، کسی قسم کے کوئی لیڈر کے ساتھ نظر نہیں آیا۔ البتہ ہم نے کراچی میں، خیبر پختونخوا میں بڑے احتجاج دیکھنے کو ملے ہیں، لیکن اسلام آباد اور راول پنڈی کا جو مقام ہے، یہاں پر کسی قسم کا ہمیں کوئی لیڈرشپ نظر نہیں آئی، کسی قسم کے کوئی مظاہرین نظر نہیں آئے۔ یہ لیڈرشپ ہے، فیلئر ہے لیڈرشپ کے لیے کہ آپ کی کال پر کوئی ایک سیاسی کارکن موجود نہیں تھا اس مظاہرے والی جگہ پر، جہاں پر آ کر آپ نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروانا تھا۔ یہ ساری ویلیو ہے عمران خان کی۔ خان کال دیتا ہے تو لوگ ڈی چوک پر بھی پہنچتے ہیں، بے شک جتنی مرضی رکاوٹیں لگی ہوں۔ اس کے علاوہ ایک اور جو پوائنٹ آف ویو دیکھا جا رہا ہے وہ کچھ یوں ہے کہ ہمیشہ کی طرح عوام کو تو بلا کر خود اینڈ پہ کسی بھی قسم کی ڈیل کر لی جاتی ہے، کمپرومائز ہو جاتے ہیں۔ لاسٹ ٹائم جس طرح ڈی چوک پر خیبر پختونخوا سے اور پنجاب بھر سے، ایون کراچی سے بھی لوگ جو ہے ڈی چوک کے لیے نکلے ہوئے تھے۔ جب ڈی چوک پر پہنچنے کا وقت ہوا تو علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ خیبر پختونخوا ہاؤس میں چلے گئے اور وہاں پر جا کر کوئی ڈیل کر لی، کسی بھی قسم کی کوئی ایسا بیان دے دیا جی کہ ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروا لیا، جبکہ مظاہرین نے وہاں پر بھاری تعداد میں شیلنگ کا سامنا کیا، ربر بلٹس کا سامنا کیا، انہوں نے اچھا خاصا سیکریفائز کیا، لیکن ایٹ دی اینڈ آ کر جو قیادت ہے، جو باہر ہے قیادت، وہ کمپرومائز ہو جاتی ہے، وہ ڈیل کر لیتی ہے۔ تو یہ بھی دیکھنے کو مل رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں وہ ڈس ہارٹ ہیں، وہ کسی قسم کا بھی اب سٹیپ نہیں اٹھانا چاہ رہے کہ جب تک خان صاحب ہمیں خود کال نہیں دیں گے یا کوئی فائنل کال نہیں ہمیں ملتی، ہم اب کسی بھی قسم کے اس طرح کے مظاہروں میں نہیں آئیں گے۔ ہم ہمیشہ کی طرح گرفتاریاں دیتے ہیں، ہم ہمیشہ کی طرح شیلنگ فیس کرتے ہیں، ربر بلٹس فیس کرتے ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ جو نتیجہ نکلتا ہے وہ کوئی ڈیل کی صورت میں نکل آتا ہے۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں، جو ہمارے ذرائع ہیں وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں وہ یہ بیانیہ رکھے ہوئے ہیں، اور مختلف واٹس ایپ گروپس میں جو ڈسکشن چل رہی ہے وہ بھی اسی حوالے سے چل رہی ہے کہ جب تک لیڈرشپ خود میدان میں نہیں آئے گی ہم لوگ بھی باہر نہیں نکلیں گے۔ آپ سے نیکسٹ ملاقات ہوگی کوئی نئی ڈیولپمنٹ کے ساتھ۔ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حامی و ناصر۔